जून 1097 ईस्वी में सलीबियों ने बंकिया शहर को फिर आ घेरा और सुल्तान अरसलान मशरिक की तरफ पसपाई पर मजबूर हो गया। सिर्फ सलीबियों ने तुर्की के शहर अंताकिया का मुहासरा किया, जिसको एक तरह से शाम का दरवाजा समझा जाता था। ये मुहासरा कई माह तक जारी रहा और अंताकिया शहर का सल्जूकी गवर्नर ईसाइयों का कब्जा हो जाने के बाद फरार होते हुए शहीद हो गया। इसी दौर में फातिमी खलीफा मुस्तलिब बिल्लाह के सिपा सलारों ने 1098 ईस्वी में तुर्कों से बैतुल मुकद्दस यानी यरूशलेम छीन लिया। यरूशलेम पर फातिमी कब्जे के बाद मिस्र के फातिमी खलीफा के एलची अंताकिया के मुहासरे में मसरूफ सलीबी सरदारों के पास पैगाम लेकर आए कि अर्ज़ मुक़द्दस अब ज़ालिमों के कब्जे से आज़ाद हो गई है और गैर मुसल्ह मसीही ज़ायरीन को अब 1 माह के लिए बैतुल मुक़द्दस आने की इजाज़त है। इसके जवाब में अंताकिया के मसीही मुहासिरीन ने तुर्क शोहदा की लाशें खोद निकाली और इनके सर काट दिए और बहुत से सर काहिरा में फातिमी खलीफा के पास भेज दिए कि देखो तुम्हारे मुसलमानों के साथ हम ये सलूक करेंगे। यूं सलीबी मुसलमानों के बाहमी तफरुकात के बायस अंताकिया लादक किया और बैतुल मुक़द्दस पर काबिज हो गए। सिर्फ मारतुल नुमान में 3 दिन के कत्लेआम में 1 लाख मुसलमान शहीद कर दिए गए और बैतुल मुक़द्दस 70,000 मुसलमानों के खून से सुर्ख हो गया। 492 हिजरी सन 1099 ईस्वी को बैतुल मुक़द्दस पर सलीबी काबिज हो गए। पहली सलीबी जंग जो सन 1096 से 1099 तक लड़ी गई, इस दौरान फातिमी खलीफा ने अंताकिया का मुहासरा करने वाले सलीबियों के सामने शर्त रखी कि वो जब तक अर्ज़ शाम में रहें इन्हें अपना फरमारवा तस्लीम करें, वरना जंग इस खित्ते का मुकद्दर है। तब सलीबी सरदार गाटफर ने जवाब दिया कि अर्ज़ मुक़द्दस मसीहियों के लिए है, अगर किसी और कौम के लोग इस पर कब्जा कर लें तो वो गासिब हैं और इनकी सज़ा ये है कि या तो वो वहाँ से निकाल दिए जाएं या कत्ल हों। मुसलमानों पर ये मुसलसल कोशिश करते रहे हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के वक्त के बाद से कि किसी तरह दोबारा इन खित्तों पर कब्जा किया जा सके, लेकिन मुसलमान रियासतें पहले उमय्यद थी, फिर अब्बासी खिलाफत आई, ये बड़ी मजबूत हुकूमतें थी। लेकिन अब्बासी खिलाफत का जवाल हो चुका था उस दौर में कि जब ये पहली, दूसरी और सलीबी जंगों की यलगात, ये 200-250 साल ये जंगें चली हैं। तो पहली जंग अजीम के, पहली सलीबी जंग के हवाले से कि जब इन लोगों ने एक उस वक्त का यूनाइटेड यूरोप, उस वक्त का नेटो, उस वक्त की पूरी सलीबी ईसाई दुनिया जो इकट्ठा होकर आती है बैतुल मक़दस शरीफ पे कब्जा करने के लिए, तो उस वक्त अब्बासी खिलाफत इंतहाई कमजोर हो चुकी थी। मिस्र में फातिमियों की हुकूमत थी और पूरा मुसलमान मिडिल ईस्ट एक तवाइफुल मुलूकी और एक इंतशार का शिकार था। कोई मुसलमान मुनज़्ज़म क़यादत थी ही नहीं। और इस वजह से कि जब ये मैसिव सलीबी हमला होता है और ये समुंदर के रास्ते भी और ऊपर से ये रोम के उसके कुस्तुनतुनिया के रास्ते भी जब ये दाखिल होते हैं शाम में, तुर्की के जुनूब से होते हुए और मिस्र की तरफ से भी, तो मुसलमानों के लिए मुमकिन नहीं होता कि इनको रोक सके और बैतुल मक़दस शरीफ पर ईसाइयों का कब्जा होता है। ये बात बड़ी अहम है जो कंपैरिजन नोट करने का है कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब बैतुल मक़दस शरीफ पे मुसलमानों ने उनके दौर में कब्जा किया तो एक ईसाई को पनाह दे दी गई, रुख्सत दे दी गई, इजाजत दी गई, किसी एक और मर्द, बच्चे, बूढ़े या सिपाही का खून नहीं बहाया गया। तो ये जब सलीबियों ने बैतुल मक़दस शरीफ पर कब्जा किया तो हाल ये था मुसलमानों का कत्ल आम का कि मस्जिद उमर में घोड़ों के घुटनों तक मुसलमानों का खून पहुंच चुका था। खुद ईसाई मौर्रख वो तारीख लिखते हैं कि जिसमें ईसाई नाइट्स ने, उनके सिपा सालारों ने और सिपाहियों ने मुसलमान बच्चों को टांगों से पकड़ पकड़ कर दीवारों पे मारा और उनके सर खोल दिए और कम से कम 50,000 के करीब मुसलमान औरतें, मर्द और बच्चे इस तरह ज़िबा किए गए कि जैसे वो वाक़या हमने आपको सुनाया कि मस्जिद उमर में मुसलमानों का खून घोड़ों के घुटनों तक था। उसकी बड़ी वजह मुसलमानों की तबाही और शिकस्त की यही थी कि कोई मुसलमान कमांडर, कोई मुसलमान हुकूमत उस वक्त इतनी मजबूत नहीं थी और मुसलमान खित्ते और इलाके तवाइफुल मुलूकी का शिकार थे और कोई कंबाइंड ऑर्गेनाइज्ड कलेक्टिव रेजिस्टेंस
اس وقت صلیبیوں کے خلاف نہیں دی جا سک رہی تھی، اور اس وجہ سے مسلمانوں کو یہ نقصان اٹھانا پڑا۔ اور پھر سن 1171 کو ان صلیبیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے مصر سے صلاح الدین ایوبی کی قیادت میں مجاہدین کا ایک لشکر اس ارض مقدس کی آزادی کے لیے آتا ہے، جس نے نہ صرف ان مسلمانوں کو صلیبیوں کے مظالم سے نجات دلائی بلکہ 583 ہجری سن 1187 کو ارض مقدس یعنی بیت المقدس کو صلیبی شکنجوں سے بھی آزاد کروایا۔ صلاح الدین ایوبی اور نور الدین زنگی کے بعد عثمانی ترک اٹھے اور مشرقی یورپ میں داخل ہو کر ویانا یعنی آسٹریا تک اسلام کا جھنڈا گاڑتے چلے گئے۔ 857 ہجری سن 1453 میں انہوں نے قسطنطنیہ یعنی استنبول پر قبضہ کر کے 1500 سالہ رومی سلطنت کا خاتمہ کر دیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے 90 سال تک بیت المقدس شریف ان کے قبضے میں رہا۔ جب صلاح الدین ایوبی نے آ کے اس کو واپس لیا، ان سے پہلے نور الدین زنگی، پھر صلاح الدین ایوبی، اور اس وقت پھر وہی اعلیٰ کردار کا مظاہرہ کیا گیا جو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں تھا، کہ ایک نائٹ عورت، بچے، سپاہی کو عام معافی دے دی گئی کہ تم یہاں سے نکل جاؤ اپنے علاقوں کی طرف۔ یعنی جب مسلمانوں نے بیت المقدس پر قبضہ کیا، ایک مرتبہ نہیں، کئی مرتبہ، تو مسلمانوں کا اخلاق اور کردار کیا تھا، اور جب ایک موقع ان کو ملا بیت المقدس پر قبضہ کرنے کا تو ان کا کردار کیا تھا۔ تاریخ نے ان دونوں واقعات کو بہت اچھی طرح تقابل بھی کیا ہے، نوٹ بھی۔ عباسی خلافت جب کمزور ہو کے ختم ہو گئی تو اس سے پہلے مسلمانوں کا قانون یہ تھا کہ حکمران یا خلیفہ صرف قریشی یا عرب ہونے چاہیے، لیکن جب یہ دیکھا گیا کہ عربوں میں کوئی باقی ہی نہیں بچا ہے، اور ترک تلواریں جو تھیں، یعنی اگر آپ صلاح الدین ایوبی کو دیکھیں، اس سے پہلے نور الدین زنگی کو دیکھیں، علا برسلان کو دیکھیں، یہ تمام لوگ کرد اور ترک ہیں، ان میں کوئی بھی عرب نہیں تھا، اور کئی سو سال سے مسلمانوں کے دین کی عزت اور آبرو کی حفاظت ترکوں کے پاس آئی ہوئی تھی، مگر عباسی خلافت کے وفادار تھے وہ لوگ، اس کے ساتھ مل کر کام کرتے تھے۔ لیکن جب عباسی مرکز ہی ختم ہو گیا تو پھر یہ تمام خلافت عثمانیہ کے پاس آئی، ترک عثمانی مسلمانوں کے پاس پہنچی، اور جنہوں نے کئی سو سال تک واقعی حق ادا کر دیا اس خلافت کا، اس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس علم، اس پرچم کو بلند رکھنے کا، اور مسلمانوں کی تمام عزت، حرمت اور جمعیت کا مرکز خلافت عثمانیہ تھی جو استنبول یعنی قسطنطنیہ انہوں نے فتح کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف کے مطابق کہ قسطنطنیہ فتح کیا جائے گا، اور جو امیر اس کو فتح کرے گا وہ بھی جنتی ہے، اور جو فوج فتح کرے گی وہ بھی جنتی ہے۔ تو یہ سعادت عثمانی ترکوں کے نصیب میں آئی کہ انہوں نے قسطنطنیہ فتح کر کے اس کو مسلمانوں کا مرکز بنایا۔ قسطنطنیہ عیسائی دنیا کے لیے ایک ویسے ہی شہر تھا جیسے مسلمانوں کے لیے مکہ۔ اب ظاہر بات ہے کہ جب مسلمان قسطنطنیہ فتح کر کر یہاں پر اپنا مرکز بنا لیں گے، خلافت اسلامیہ کا مرکز یہ بن جائے گا، تو عیسائی دنیا کسی طرح بھی اس کو قبول کرنے پر آمادہ نہیں تھی۔ لیکن کئی سو سال تک 1453 میں 1453 میں قسطنطنیہ فتح کیا گیا، اور آئندہ آنے والی 300-400 صدیوں میں خلافت عثمانیہ سے زیادہ مضبوط سلطنت دنیا میں کوئی نہیں تھی، جو ایک طرف چین اور روس سے لے کر پورے یورپ تک، اور یورپ سے لے کے نیچے یمن تک پھیلی ہوئی، اور پورا افریقہ جس کے پاس ہو، شمالی افریقہ۔ تو عیسائیوں کو جرأت نہیں ہوتی تھی کہ خلافت عثمانیہ کے مقابلے پر کھڑے ہو سکیں۔